जमात हुकूमत को भेज सके उस कमीशन में देखने के बाद। आज सर ये 10 साल के बाद ये जॉइंट सिटिंग में आया है। मैं अल्हम्दुलिल्लाह ना हमारे वालिदैन की ये तरबियत है, ना हमारे ये खुमीर में ना खून में है कि कोई ऐसा काम हो जिसकी वजह से फितना कादियान को हवा मिले। हमने अपने आका के हजूर सब ने सुरखरू पेश होना है। मैं सिर्फ ये अर्ज़ करूँगा कि इस कानून पे सर सियासत ना की जाए। जो जायज़ तजावीज़ आई हैं, मैं अभी आज फिर दोबारा, हालांकि सर ये 1 माह पहले ये चारों अमेंडमेंट्स हमने दोबारा देख के सिर्फ इबहाम दूर करने के लिए, मैं फिर कहूँगा इबहाम दूर करने के लिए, इबहाम नहीं था, ओवर द टॉप हमने कर दिया। मौलाना अपनी बात कर लें, जो जवाब की ज़रूरत हुई तो मैं हाज़िर हूँ। जी आप पहले प्रॉपर मूव कीजिए। सर मैंने सुन लिया, तशरीफ रखिए। wish to move that the bill to provide for constitution of a National Commission for Minorities' Rights, the National Commission for Minorities' Rights Bill 2025, as passed by Majlis Shura Parliament and returned by President, be taken into consideration at once under clause 2 of article 75 of the Constitution of Islamic Republic of Pakistan। समझते नहीं है, मेरी नज़र में तो वो इसके एम्बिट से वैसे ही बाहर हैं, क्योंकि ये एक्ट कहता है कि ये गैर मुस्लिमों के लिए है। अब मैं खुल के बात करूँगा, जो कादियानी है वो अपने आप को आइन कहता है, पाकिस्तान की रियासत कहती है कि ये गैर मुस्लिम है और वो उस कैटेगरी में अपने आप को नहीं मानते। ये उनका अपना अमल है। हमने अपने आका के हजूर पेश होना है रोज़े महशर, और हम सुरखरू होके जाएंगे इंशाअल्लाह अज़ीज़। मेरे आका का ही हुक्म है कि अक़लियतों का ख्याल करो, उनके हकूक़ को तहफ़्फ़ुज़ दो, रियासत की ये ज़िम्मेदारी है। मेरा आइन ये कहता है आर्टिकल 20 के हमने इनको हकूक़ देने हैं, और आर्टिकल 20 को जब इंटरप्रेट किया सुप्रीम कोर्ट ने और चैलेंज किया गया 1984 का ऑर्डिनेंस, तो उसमें कह दिया गया कि जो लोग अपने आप को गैर मुस्लिम नहीं मानते और ख़ुद को इस्लाम का लिबादा ओढ़ के इस्लामी शायर जो हैं उनकी तरवीज करना चाहते हैं, उनको आर्टिकल 20 की प्रोटेक्शन हासिल नहीं है। तो इसी पैराए में ये सारा जो है ये कानून बनाया गया। हमारी अमेंडमेंट ये थी कि दिस एक्ट शैल बी ट्रीटेड इन एडिशन टू एग्जिस्टिंग लॉज एंड नॉट इन डेरोगेशन, यानी कि जो मुतलका कवानीन इस बाबत हैं उनकी फ़ौक़ियत रहेगी, और जहाँ पे कोई अच्छी चीज़ें हैं वो इस लॉ में से निकल आएंगी। ये सर एक फॉर्मल प्रोविज़न होती है तो कमीशन के। मैं सर पूरी तरह से 12 का मैं एग्री करता हूँ कि सेक्शन 35 को हम ओमिट कर देते हैं, 36 को री नंबर करके 35 कर दिया जाए, क्योंकि ये एक फॉर्मल प्रोविज़न होती है। रही बात सुओ मोटो की, तो ऑन द लाइटर साइड कामरान मुर्तज़ा साहब को असल में सर थोड़ा सा दुख ये है कि वो दूसरी अदालत का सुओ मोटो क्यों ख़त्म हुआ है, तो हमने आईनी अदालत से सुओ मोटो लिया था वापस, क्योंकि सुओ मोटो के खौफ से लोग जो थे वो घरों में चले जाते थे। कमीशन वैसे है, ये नवीद कमर साहब के लिए अर्ज़ करूँगा, ये बेज़रर कमीशन है। ये अपने हकूक़ के हवाले से बात करेंगे बैठ के वहाँ पे, और इनके पास कोई सज़ा जज़ा के फ़ैसले करने के इख्तियार नहीं है। जो होगा ये रिकमेंडेशन की सूरत में हुकूमत को ही भेजेंगे। ठीक। लेकिन उसके बावजूद अगर समझते हैं कि अगर हमने सुओ मोटो से किनारा कर ही लिया है तो फिर पूरा कर लेते हैं सर, फिर ना इधर रहते हैं ना उधर रहते हैं, छोड़ देते हैं ऐसे भी। तो इन दो तजावीज़ को आई कंसीड टू क्लैरिफाई द सिचुएशन। उसके साथ सर मेरी ये इस्तदा होगी कि इसको 12 साल से सर ये पेंडिंग है, इसको पास कर दिया जाए। मैं ख़ास तौर पे अपने जो अक़लीती MNA हैं आमिर जीवा साहब, कोस्तानी साहब हैं, हमारे मिनिस्टर फॉर स्टेट धनेश कुमार साहब हैं, सारे दोस्त अहबाब जितने भी यहाँ पे मेंबरान कौमी असम्बली और सैनेट है, मैं उनका शुक्रगुजार, उन्होंने बड़ी मेहनत की इस सारे मामले में आगे चलाने के लिए। ठीक है। तो सर इन वजाहतों के साथ आई रिक्वेस्ट दिस हाउस टू पास दिस बिल। सर जमात हुकूमत को भेज सके उस कमीशन में देखने के बाद। आज सर ये 10 साल के बाद ये जॉइंट सिटिंग में आया है। मैं अल्हम्दुलिल्लाह ना हमारे वालिदैन की ये तरबियत है, ना हमारे ये खुमीर में ना खून में है कि कोई ऐसा काम हो जिसकी वजह से फितना कादियान को हवा मिले। हमने अपने आका के हजूर सब ने सुरखरू पेश होना है। मैं सिर्फ ये अर्ज़ करूँगा
کہ اس قانون پہ سر سیاست نہ کی جائے. جو جائز تجاویز آئی ہیں میں ابھی آج پھر دوبارہ، حالانکہ سر یہ 1 ماہ پہلے یہ چاروں امینڈمنٹس ہم نے دوبارہ دیکھ کے صرف ابہام دور کرنے کے لیے، میں پھر کہوں گا ابہام دور کرنے کے لیے، ابہام نہیں تھا، اوور دا ٹاپ ہم نے کر دیا. مولانا اپنی بات کر لیں، جو جواب کی ضرورت ہوئی تو میں حاضر ہوں. جی آپ پہلے پراپر موو کیجئے. Sir, میں نے سن لیا، تشریف رکھیں. wish to move that the bill to provide for constitution of a National Commission for Minorities' Rights, the National Commission for Minorities' Rights Bill 2025, as passed by Majlis Shura Parliament and returned by President, be taken into consideration at once under Clause 2 of Article 75 of the Constitution of Islamic Republic of Pakistan. سمجھتے ہی نہیں ہے، میری نظر میں تو وہ اس کے ایمبٹ سے ویسے ہی باہر ہیں، کیونکہ یہ ایکٹ کہتا ہے کہ یہ غیر مسلموں کے لیے ہے. اب میں کھل کے بات کروں گا، جو قادیانی ہے وہ اپنے آپ کو آئین کہتا ہے، پاکستان کی ریاست کہتی ہے کہ یہ غیر مسلم ہے، اور وہ اس کیٹیگری میں اپنے آپ کو نہیں مانتے. یہ ان کا اپنا عمل ہے. ہم نے اپنے آقا کے حضور پیش ہونا ہے روز محشر، اور ہم سرخ روح ہو کے جائیں گے انشاءاللہ العزیز. میرے آقا کا ہی حکم ہے کہ اقلیتوں کا خیال کرو، ان کے حقوق کو تحفظ دو، ریاست کی یہ ذمہ داری ہے. میرا آئین یہ کہتا ہے آرٹیکل 20 کہ ہم نے ان کو حقوق دینے ہیں، اور آرٹیکل 20 کو جب انٹرپریٹ کیا سپریم کورٹ نے اور چیلنج کیا گیا 1984 کا آرڈیننس، تو اس میں کہہ دیا گیا کہ جو لوگ اپنے آپ کو غیر مسلم نہیں مانتے اور خود کو اسلام کا لبادہ اوڑھ کے اسلامی شاعر جو ہیں ان کی ترویج کرنا چاہتے ہیں، ان کو آرٹیکل 20 کی پروٹیکشن حاصل نہیں ہے. تو اسی پیرائے میں یہ سارا جو ہے یہ قانون بنایا گیا. ہماری امینڈمنٹ یہ تھی کہ دس ایکٹ شیل بی ٹریٹڈ ان ایڈیشن ٹو ایگزسٹنگ لاز اینڈ ناٹ ان ڈیروگیشن، یعنی کہ جو متعلقہ قوانین اس بابت ہیں ان کی فوقیت رہے گی، اور جہاں پہ کوئی اچھی چیزیں ہیں وہ اس لاء میں سے نکل آئیں گی. یہ سر ایک فارمل پروویژن ہوتی ہے کمیشن کے. میں سر پوری طرح سے میں ایگری کرتا ہوں کہ سیکشن 35 کو ہم اومٹ کر دیتے ہیں، 36 کو ری نمبر کر کے 35 کر دیا جائے، کیونکہ یہ ایک فارمل پروویژن ہوتی ہے. رہی بات سوو موٹو کی، تو آن دا لائٹر سائڈ کامران مرتضیٰ صاحب کو اصل میں سر تھوڑا سا دکھ یہ ہے کہ وہ دوسری عدالت کا سوو موٹو کیوں ختم ہوا ہے. تو ہم نے آئینی عدالت سے سوو موٹو لیا تھا واپس، کیونکہ سوو موٹو کے خوف سے لوگ جو تھے وہ گھروں میں چلے جاتے تھے. کمیشن ویسے ہے، یہ نوید قمر صاحب کے لیے عرض کروں گا، یہ بے ضرر کمیشن ہے. یہ اپنے حقوق کے حوالے سے بات کریں گے بیٹھ کے وہاں پہ، اور ان کے پاس کوئی سزا جزا کے فیصلے کرنے کے اختیار نہیں ہے. جو ہوگا یہ ریکمنڈیشن کی صورت میں حکومت کو ہی بھیجیں گے. لیکن اس کے باوجود اگر سمجھتے ہیں کہ اگر ہم نے سوو موٹو سے کنارہ کر ہی لیا ہے تو پھر پورا کر لیتے ہیں سر، پھر نہ ادھر رہتے ہیں نہ ادھر رہتے ہیں، چھوڑ دیتے ہیں ایسے بھی. تو ان دو تجاویز کو آئی کنسیڈ ٹو کلیریفائی دا سچویشن. اس کے ساتھ سر میری یہ استدعا ہوگی کہ اس کو 12 سال سے سر یہ پینڈنگ ہے، اس کو پاس کر دیا جائے. میں خاص طور پہ اپنے جو اقلیتی ایم این اے ہیں، عامر جیوا صاحب، کوستادی صاحب ہیں ہمارے منسٹر فار اسٹیٹ، دھنیش کمار صاحب ہیں، سارے دوست احباب جتنے بھی یہاں پہ ممبران قومی اسمبلی اور سینٹ ہیں، میں ان کا شکر گزار. انہوں نے بڑی محنت کی اس سارے معاملے میں آگے چلانے کے لیے. ٹھیک ہے. تو سر ان وضاحتوں کے ساتھ آئی ریکویسٹ دس ہاؤس ٹو پاس دس بل سر.